آمین آمین ہاللویا हालेलुया ہاللویا हालेलुया ہاللویا हालेलुया ہاللویا खुदावंद के ज़िंदा जलाली पुरफजल बबरकत नाम में मेरी तरफ से आपको आज की शाम का प्यार भरा सलाम। मसीह में आपकी सलामती हो। आए हम अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए वक्त को ज़ाया किए बगैर खुदावंद के पाक कलाम में से सीखेंगे। मेरे साथ खुदावंद के पाक कलाम में से निकालें मुक़द्दस सुलेमान की किताब अमसाल की किताब, पुराने अहदनामा में से अमसाल की किताब, उसका बाब नंबर 18 और उसकी आयत नंबर 21 खुदावंद के पाक कलाम में से पढ़ेंगे। हालेलुया। खुदावंद के पाक कलाम में यूं मरकूम है, मौत और ज़िंदगी ज़ुबान के काबू में है और जो उसे दोस्त रखते हैं उसका फल खाते हैं। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम में से जिस टॉपिक पर आज हम सीखने वाले हैं, या जो आज का उन्वान है, या जिस बात पर आज हम गौर व खोज करेंगे, वो है ज़ुबान। आज हम ज़ुबान पर सीखेंगे कि ज़ुबान के मुतल्लिक कलाम मुक़द्दस में लिखा है, अमसाल की किताब जिसकी आज हमने तिलावत की है, उसकी चैप्टर नंबर 18 और वर्स नंबर 21 में कि मौत और ज़िंदगी जो है वो ज़ुबान के काबू में है। मतलब कि जो आप किसी के लिए अच्छी बात और बुरी बात वो किसके काबू में है? आपके अख्तियार में है कि आप दूसरों को क्या दे सकते हैं। आपकी ज़िंदगी से दूसरे क्या आपसे हासिल कर सकते हैं। अच्छी चीज़ें और बुरी चीज़ें, आपकी ज़िंदगी, आपके जो अल्फाज हैं वो दूसरे की ज़िंदगी पर असर करते हैं। हालेलुया। आपकी ज़ुबान, आपके अल्फाज दूसरे को बरकत भी दे सकते हैं और लानत भी। खुदावंद के पाक कलाम में से हम आगे बढ़ेंगे और मेरे साथ खुदावंद के पाक कलाम में से निकालें मुक़द्दस याकूब का ख़त और उसका बाब नंबर 3 और उसकी आयत नंबर 5 से हम सीखेंगे ज़ुबान के मतलब। क्योंकि पहले हमने जो बात खुदावंद के पाक कलाम में पढ़ी है कि मौत और ज़िंदगी जो है ज़ुबान के काबू में है। हम ज़ुबान के बारे में खुदावंद के पाक कलाम में से आज सीखेंगे कि आज हम ज़ुबान के मुतल्लिक जो है सीखने की कोशिश करेंगे। और उसके बाद जब हम कलाम मुक़द्दस को पढ़ेंगे तो अपनी अपनी ज़िंदगी पर गौर कर सकेंगे कि आया कि मैं जो है दूसरों के लिए ठोकर का बाइस या बरकत का बाइस बनता हूँ या बनने की कोशिश करता हूँ। हालेलुया। और उम्मीद है कि इस वचन के वसीला से खुदावंद हमारी जिंदगियों में काम करेगा। हालेलुया। आयत नंबर 5 में लिखे है, इसी तरह जुबान भी एक छोटा सा अज़ू है और बड़ी शेखी मारती है। देखो थोड़ी सी आग से कितने बड़े जंगल में आग लग जाती है। जुबान भी एक आग है। जुबान हमारे अज़ा में शरारत का एक आलम है और सारे जिस्म को दाग लगाती है और दायरा दुनिया को आग लगा देती है और जहन्नम की आग से जलती रहती है, क्योंकि हर किस्म के चुपाए और परिंदे और कीड़े मकोड़े और दरियाई जानवर तो इंसान के काबू में आ सकते हैं और आए भी हैं, मगर जुबान को कोई आदमी काबू में नहीं कर सकता। वो एक बला है जो कभी रुकती ही नहीं, जहर कातिल से बरी हुई है। इसी से हम खुदा और बाप की हमद करते हैं और इसी से आदमियों को जो खुदा की सूरत पर पैदा हुए हैं बद्दुआ देते हैं। एक ही मुंह से मुबारकबाद और बद्दुआ निकलती है। ऐ मेरे भाइयों, ऐसा ना होना चाहिए। क्या चश्मा के एक ही मुंह से मीठा और खारी पानी निकलता है? ऐ मेरे भाइयों, क्या अंजीर के दरख्त में जैतून और अंगूर में अंजीर पैदा हो सकते हैं? इसी तरह खारी चश्मा से मीठा पानी नहीं निकल सकता। हालेलुया। ये जो पैसेज
یہ جو تلاوت خدا کے پاک کلام میں سے کی گئی ہے یہ ایک انسان کی زندگی کے کردار کو بیان کرتی ہلیلویا کہ ایک انسان جو اپنے آپ کو روحانی بتاتا ہے اپنے آپ کو پرہیزگار مکتی ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کا کردار کس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کے الفاظ سے آج ہم ایک ہر انسان سے یہی توقع کرتے ہیں کہ وہ اگر وہ اچھی جو ہے پوسٹ پہ ہے اچھے عہدے پہ ہے اور اس نے کوئی ایسی بات کر دی جس کی ہمیں توقع نہ ہو کہ یہ بات وہ نہیں کر سکتا تو جب ہم اس کے منہ سے سنتے ہیں تو جو ہمارے اس کے لیے رسپیکٹ ہوتی ہے ہمارے ذہن میں یا جو ہم اس کے لیے احترام رکھتے ہیں وہ الفاظ سننے کے بعد وہ احترام جاتا رہتا ہے ہلیلویا کیونکہ ہم کبھی بھی یہ نہیں سوچ سکتے کہ یار یہ بندہ اس کے بارے میں ہم نے جو کچھ سوچا تھا اور جو ہم نے اس کو ظاہری طور پہ دیکھ لیا ہے یا اس کے بارے میں جو ہم سنتے تھے اب اس کو ہم نے روبرو دیکھ لیا ہے اس کے الفاظوں کو دیکھ لیا ہے سن لیا ہے تو پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ جو محبت جو احترام جو ہے اس کے لیے ہم پہلے سے اپنے دل میں رکھتے تھے اس کے الفاظوں کی وجہ سے ہم کیا کر دیتے ہیں چھوڑ دیتے ہیں وہ اپنا عہدہ اپنے الفاظ سے کیا کر دیتا ہے کھو دیتا ہے تو یہاں پہ بھی یہی بتایا گیا ہے کہ جو زبان ہے اس کے قابو میں کیا ہے موت اور زندگی آپ کے جو الفاظ ہیں وہ دوسروں کے لیے موت بھی پیدا کر سکتے ہیں اور زندگی بھی پیدا کر سکتے ہیں ایک مرتے ہوئے انسان کو آپ زندگی دے سکتے ہیں آپ اس کے لیے اچھے الفاظ جو ہیں امید کے الفاظ زندگی دینے کے الفاظ جب آپ اس کے لیے بولیں گے اس کو حوصلہ دیں گے تو اس میں ایک امید پیدا ہو جاتی ہے وہ اپنے ٹریک سے مرنے سے ہٹ کر زندگی کی طرف بڑھنا شروع کر دیتے ہیں اور وہی اگر آپ الفاظ کسی ایسے انسان کو جو زندگی کے راستے پہ چل رہا ہے اور اس کو آپ کے جو الفاظ ہیں وہ موت کی طرف بھی دھکیل دیتے ہیں یہی خدا ان کا پاک کلام ہمیں بیان کرتا ہے کہ موت اور زندگی زبان کے قابو میں ہے اور آج تک کوئی انسان جو ہے اپنی زبان پر قابو نہیں پا سکتا بغیر خدا کے روح کے آپ اپنی زبان پر قابو نہیں پا سکتے اگر آپ کے اندر محبت ہے آپ کے اندر حلم ہے آپ کے اندر جو ہے دوسروں کے لیے درد ہے تو آپ کبھی بھی دوسروں کے لیے ایسے الفاظ استعمال نہیں کر سکتے جو دوسروں کو موت دیں یا دوسروں کو ہلاکت کی طرف پہنچائیں ہلیلویا ہم کیسے اپنی زندگی پر قابو پا سکتے ہیں یا اپنی زبان کو کیسے کنٹرول میں کر سکتے ہیں جب ہم اپنا دھیان یسوع المسیح کی طرف لے کر جائیں گے یسوع المسیح کی زندگی پر جب ہم غور کرتے ہیں کہ یسوع المسیح کے اوپر اتنے تانے کسے گئے اتنا یسوع المسیح کو ٹارچر کیا گیا اتنا مارا گیا اور یسوع المسیح نے آگے سے پلٹ کر کسی کو بد دعا نہیں دی اپنے مارنے والوں کو اپنے ستانے والوں کو کیا کیا برکت دی تو جو یسوع المسیح کے ماننے والے ہیں کلام مقدس میں لکھا ہے کہ ویسا ہی مجاز رکھو جیسا مسیح یسوع کا تھا یسوع المسیح نے ہمیں جو تعلیم دی ہے پہاڑی واز میں ہمیں وہ بتایا ہے کہ ایک انسان جو یسوع المسیح پر ایمان رکھتا ہے تو اس کے اندر جو کوالٹیز ہونی چاہیے جو خوبیاں ہونی چاہیے وہ ہمیں پہاڑی آواز میں پتہ چل جاتا ہے اس کے بعد یسوع المسیح نے اپنی عملی زندگی میں اس کو جو ہے ہمیں اپنی زندگی میں پورا ہوتے ہوئے بھی کر کے دکھایا اور ہمیں نظر بھی آتا ہے صلیبی موت کے سفر پہ یسوع المسیح کو کتنا ٹارچر کیا گیا یسوع المسیح کو ٹھٹھوں میں اڑایا گیا ایسے ایسے الفاظ کسے گئے یسوع المسیح ان کے بارے میں کہتا ہے کہ اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں پریز دی لارڈ یہ ہمیں ایگزامپل یہ زندہ مثال یسوع المسیح کی زندگی میں ہمیں ملتی ہے کہ بجائے لعنت کے یسوع المسیح نے دعا دی تو ہم یسوع المسیح کے پیروکار ہیں ہم اس کے ماننے والے ہیں تو ہماری زندگی میں بھی وہی کردار ہونا چاہیے ہماری زندگی بھی اسی پہ جو ہے ڈیپینڈ ہونی چاہیے کہ ہم بھی اپنی زبان سے دوسروں کے لیے برکت کا سبب بنیں
ہماری زبان سے دوسرے کی دل آزاری نہ ہو۔ لکھا ہے کہ جو خدا کی صورت پہ پیدا ہوا ہم اس کو کیا کرتے ہیں؟ بد دعا دیتے ہیں۔ دیکھیں ہم کسی کو مذاق میں بھی جو ہے برا بلا کہتے ہیں، بے شک ہم جو ہے دلی طور پہ نہیں، مگر سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اگلے بندے کے دل کے حال کو تو ہم نہیں جانتے کہ اس کے اندر آپ کے لیے جو ہے آپ کے جو الفاظ ہیں وہ کتنی اہمیت رکھتے ہیں۔ چاہے وہ آپ اس کو مذاق سے کر دیں تو کیا اس کا جو دل ہے اس کو تو آپ نہیں جانتے کہ وہ اس کے دل پہ کتنی چوٹ لگی آپ کے الفاظوں سے۔ ہم نے تو اس کو ٹھٹھوں میں اڑایا، مذاق کر دیا، تو ہمیں اس شخص کی زندگی پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے اور اپنی ذات پر بھی خیال کرنے کی ضرورت ہے کہ میں دوسروں کے لیے ٹھوکر کا باعث تو نہیں، میرے الفاظ دوسروں کے لیے ہلاکت کا سبب تو نہیں بنتے، میرے الفاظ سے کسی کے دل آزاری تو نہیں ہوتی۔ ہم بہت سے ایسی باتیں کر جاتے ہیں اور ہمیں خود اس کا علم نہیں ہوتا کہ کیا آیا کہ یہ میں نے بات ٹھیک کہی یا غلط، ہم تو مذاق میں کر دی ہم نے ایسی بات۔ ہاللیلویا۔ تو ضرورت ہے، پنجابی کا ایک محاورہ ہے، کہاوت ہے کہ پہلے تولو پھر بولو، کہ ہمیں بولنے سے پہلے 100 بار سوچنا چاہیے کہ ایک جو مسیحی کردار ہے، ایک مسیحی زندگی ہے، وہ ایک نمونہ ہونی چاہیے۔ جب آپ کسی سے بات کریں، جب آپ کسی سے گفتگو کریں تو آپ کے الفاظ دوسروں کے لیے زندگی پیدا کرنے والے ہوں۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ کلام مقدس میں میرے ساتھ دیکھیں، امثال کی کتاب میں سے ایک ورس ہے، امثال اس میں لکھا ہے کہ زندگی جو ہے، زبان جو ہے حیات کا کام کرتی ہے۔ ہاللیلویا۔ ایک منٹ مجھے ورس نکال لینے دیں۔ پریز دی لارڈ۔ ہاں، امثال 15 باب اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہے، صحت بخش زبان حیات کا درخت ہے، پر اس کی کج گوئی روح کی شائستگی کا باعث ہے۔ ہاللیلویا۔ جو صحت مند زبان ہے، مطلب جو آپ کے الفاظ ہیں وہ کیا ہے؟ حیات کا درخت ہے، دوسرے کے لیے زندگی کا سبب بنتے ہیں۔ حیات سے مراد زندگی ہے، آپ کے جو الفاظ ہیں وہ دوسروں کو زندگی دے سکتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جب یسوع المسیح کے شاگرد تھے، 70 شاگرد یسوع المسیح کے جو چھوڑ کر چلے گئے، تو یسوع مسیح کے جو 12 تھے ان کو بھی یسوع مسیح نے کہا کہ اگر تم بھی مجھے چھوڑ کر جانا چاہتے ہو تو جا سکتے ہو۔ تو پترس نے کہا کہ ہمیشہ کی زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں۔ ہاللیلویا۔ الفاظ جو ہے وہ بہت معنی رکھتے ہیں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ الفاظ مار بھی ڈالتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ کہ جو آپ کے الفاظ ہیں وہ انسان کو موت تک بھی پہنچا دیتے ہیں۔ تو جو نرم، امثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ نرم زبان جو ہے وہ ہڈی کو بھی توڑ ڈالتی، کہ اگر آپ کے اندر محبت ہے، آپ کے اندر دوسروں کے لیے درد ہے، تو آپ کی زبان سے کبھی بھی دوسرے کے لیے برے الفاظ نہیں نکل سکتے۔ آپ کے اندر کیا ہونا چاہیے؟ دوسرے کے لیے محبت ہونی چاہیے۔ جب آپ کے اندر محبت ہوگی تب آپ دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ بنیں گے۔ تو جو محبت کرتا ہے وہ کبھی بھی دوسرے کو نفرت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا، کبھی بھی دوسرے کے لیے ٹھوکر کا باعث نہیں بنتا اور اپنی زبان پر قابو پا سکتے ہیں۔ تو جب ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ جس طرح زبان ایک چھوٹا سا عضو ہے، یہ کس سے بھری ہوئی ہے؟ زہر سے بھری ہوئی ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ زہر کیا کرتا ہے؟ موت پیدا کرتا ہے۔ اور آگے ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ہی چشمہ سے 2 طرح کا پانی نہیں نکل سکتا، نہ اگر
कड़वा पानी है तो वो कड़वा ही रहेगा, मीठा पानी उसमें से नहीं निकल सकता। मगर खुदावंद यीशु मसीह का ये फजल है कि जब आप खुदावंद के रूह से भर जाते हैं तो आपके ऊपर रूहुल कुद्दस का कंट्रोल होता है। आपकी जिंदगी को कंट्रोल जो करने वाला है वो खुदा का पाक रूह है। तो जब आप पाक रूह से भरे होंगे, जब आपके अंदर खुदा का रूह काम करेगा, तो तब आपके अल्फाज दूसरों के लिए बरकत का सबब बनेंगे, दूसरों के लिए जिंदगी का सबब बनेंगे। तो आप खुदा के पाक रूह के वसीला से अपनी जुबान को कंट्रोल में रख सकते हैं। अगर आप ऊपर से पढ़े ना तो वहां पे लिखा है कि एक जो है जहाज, जो बहरी जहाज है, उसको जो है क्या कंट्रोल करता है। देखो आयत नंबर 4, देखो जहाज भी अगरचे बड़े बड़े होते हैं और तेज हवाओं से चलाए जाते हैं याकूब के खात्मे से, तो भी एक नहायत छोटी सी पतवार के जरिया से मांझी की मर्जी के मुवाफिक घुमाए जाते हैं। हालेलुया। कि कितना बड़ा बहरी जहाज होता है, तो उसको जो है वो क्या चीज, एक छोटी सी पतवार जो है वो कंट्रोल कर लेती है। घोड़े और जानवर, मतलब खच्चर और घोड़ों को काबू करने के लिए उनको लगाम दी जाती है। तो हमारी जो कंट्रोल है वो किसके हाथ में होना चाहिए? खुदावंद के पाक रूह। जब हम खुदा के रूह के कंट्रोल में होंगे, खुदा के पाक रूह की मदद से चलेंगे, तब हमारी जिंदगी से कभी भी जो है ऐसे अल्फाज नहीं निकले। आप सोचेंगे दूसरों को बोलने से पहले कि आया कि मेरे ये अल्फाज दूसरों के लिए जो है ठोकर का सबब तो नहीं होता, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि अगर इन छोटों में से कोई छोटों में से किसी के लिए ठोकर का बायस बने, तो उसके लिए क्या है कि उसके गले में चक्की का पाट डालकर समंदर में फेंक दिया जाए। तो जरूरत है आज हमें अपनी अपनी जिंदगी पर गौर करने की कि हम जो है अपनी जात से दूसरों के लिए कैसा नमूना पेश कर रहे हैं। हमारी जिंदगी दूसरों के लिए कैसी है? आया कि लोग आपसे बेजार तो नहीं? आया कि आपकी गुफ्तगू दूसरों के लिए ठोकर का बायस तो नहीं? तो ज़रूरत है कि हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करें कि आया कि मैं खुदावंद के पाक कलाम में से कितने मेयार पे हूँ। अपनी ज़िंदगी का पैमाना, अपनी ज़िंदगी को नाप तोल करने का जो लेवल है वो इंसान के अपने हाथ में है, और अपनी ज़िंदगी का जो लेवल है उसका मुवाजना करें कि मैं खुदावंद के उस तराजू में कितने जो है लेवल पे हूँ, या मेरा मेयार खुदावंद के कलाम के मुताबिक कौन सा है। हालेलुया। ये बात आपके ऊपर मैं छोड़कर बंद करना चाहूँगा कि हम अपनी अपनी ज़ात पर गौर करें कि आया कि मेरी ज़ात से किसी की दिल आज़ारी तो नहीं होती, मेरी ज़ात से कोई जो है ठोकर का बायस तो नहीं बनता, मैं किसी के लिए ठोकर का बायस तो नहीं, मेरे अल्फाज दूसरों के लिए ज़िंदगी पैदा करते हैं, भलाई पैदा करते हैं। आया कि मैं नफ़रत अंगेज़ अल्फाज तो नहीं इस्तेमाल करता। अगर आपसे जाने अनजाने में ऐसी बातें, ऐसी खताएं हर इंसान से होती हैं, तो ज़रूरत है कि आज हम अपनी ज़िंदगी पर गौर करें। वक्त है कि हम खुदावंद से उन तमाम गलतियों, गुनाहों, खताओं का जो हमसे जाने अनजाने में हो जाती हैं तौबा करें और खुदावंद से इल्तिजा करें कि खुदावंद हम अपने आप को, अपनी ज़ुबान का कंट्रोल खुदावंद तेरे पाक रूह के हाथों में देते हैं कि तू हमें ये फजल बख्श कि आइंदा ज़िंदगी में हम जो भी कलाम या काम करें खुदावंद तेरे डर और खौफ में रहकर करें। हालेलुया। खुदावंद आपको इस वचन के वसीला से बड़ी आशीष, बड़ी बरकत दे। आमीन। हालेलुया। हालेलुया। और मसीही खुदा इस कलाम का खुदा बाप अमल करने वाले बने करे। ऐसा ना हो कि वापस के सुन के खुदा एक खान से बल्कि खुदा पाक इस पर अमल करने वाले बने, 100 गुना करने, नाम को ऊंचा करने वाले बने। और हमारी जिंदगियों में इस कलाम के वसीले से वापस बहुत सारी खुदा पाक का जो ठोकर का बायस हमारी
ज़ात से बनते हैं खुदा पाक खुदा बच नहीं पाए और इसी भी खुदा हमारी ज़ुबान खुदा पाक खुदा दूर से कंट्रोल में रहने तक करें और तेरा नाम हम ऊंचा करें और तेरे नाम को खुदा आगे लेकर शुक्रगुजार हूँ कर ये सूरज तमाम भाइयों के लिए तेरे हजूर में खुदा पाक खुदा आए खुदा पाक खुदा इनकी फैमिलियों को खुदा पाक खुदा तेरे लोगों में कर ये सूरज कोई भी स्थानी है उनकी फैमिली के और खुदा पाक खुदा हर तरह की बात खुशी फैमिली को देते खास करके मसीही खुदा भाई अपन के लिए खुदा का शुक्र है कि यहाँ पाक खुदा जो भी मसीही खुदा मुस्लिम खुदा खुदा तो अपने फजल से अपने रहम से अपने तरस से खुदा पाक खुदा तो खुदा पाक खुदा उसकी ड्यूटी खुदा पाक खुदा मसीही खुदा वो ड्यूटी पे जाने पर करे और तेरे नाम पर इज्जत और जलाल और महिमा सामान लेता हूँ तेरे प्यारे बेटे आमीन हालेलुया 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 हम दोनों के लिए सभी भाई